बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू से रब्बी जलील के नाम से जो मेरा और आपका पालने वाला है। दुरूद व सलाम खत्मी मर्तबत अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आले पाक पर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दोस्तों और साथियों, आप जानते हैं मैं हमेशा से MKM के जितने भी धड़े हैं और बिलखुसूस मैं खाली अपना मुस्तफ़ा कमाल के बारे में मुस्तकिल मैं उन पे तनकीद करता हूँ, उनके खिलाफ बोलता हूँ। बल्कि मैं बोलता तो दर हकीकत जितने भी ग्रुप हैं उन सब के खिलाफ हूँ, लेकिन उसमें मुस्तफ़ा कमाल भी शामिल है। मैं हमेशा उनके ऊपर तनकीद करता हूँ और मैं उनसे बहुत सारे इख्तलाफात रखता हूँ, क्योंकि 2010 से वो MKM में थे, अल्ताफ हुसैन की आंख का तारा थे। लेकिन आज मैं मुस्तफ़ा कमाल के आज के स्टेटमेंट पर मैं उनके साथ हूं और यही वाहिद हाल है इस सिंध की नस्ल परस्त हुकूमत जिसने शहर कराची को खंडर बना दिया है, जहां रोजाना बच्चे गटर की में गिरकर अपनी जान खो देते हैं, जहां रोजाना एक्सीडेंट से लोग जिंदगी की बाजी हार जाते हैं, जहां स्नैचिंग, लूटमार, कच्चे के पक्के के डाकुओं ने अब हेडक्वार्टर कराची को बना लिया है। कराची एक फाइनेंशियल हब है, इस मुल्क के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। लेकिन आज मुस्तफ़ा कमाल के इस स्टेटमेंट को कि कराची को वफाक अपने अंडर में ले, क्योंकि ये नस्ल परस्त कच्चे और पक्के के डाकू सिंधी माड़ू जो सिंधियों पर भी जुल्मों से तम ढा रहे हैं और सिर्फ और सिर्फ उनका एक ही मकसद है, लूटो और फूटो। और उस लूट मार में वो फौजियों का हिस्सा जो है, नापाक आर्मी का जो हिस्सा है, वो उनको बाकायदगी से फराम करते हैं। यही वजह है कि ये नापाक आर्मी इस डकैत, चोर, लफंगे, जाहिल, देहाती जो नस्ल परस्त हैं उनको हमारे ऊपर मुसल्लत किया हुआ है। आज मैं दरख्वास्त करूंगा आफाक अहमद से भी, डॉक्टर सलीम हैदर साहब आपसे भी, आसिम इब्ने यजीद के छोटे भाई हाफिज नईमुर रहमान तुमसे भी, कि अपनी मुनाफकत का चोला उतारो। अगर मुखलिस हो इस शहर से, इस शहर के लिए कुछ करना चाहते हो, तो आओ इस मसले पर सब एक जबान हो जाओ। ये मत देखो कि कौन कह रहा है, ये देखो कि क्या कह रहा है। तो मुस्तफ़ा कमाल का आज का जो नारा है कि हम मुतालबा करते हैं नापाक आर्मी के नापाक इस्राइली नज़ाद फील्ड मार्शल आसिम इब्ने यजीद और जी मलिक के जी बेटे तुझसे कि कराची को फेडरल टेरिटरी में शामिल किया जाए। और जो शख्स भी अगर कराची से मुखलिस है, कराची के लोगों के मसाइल से को हल करना चाहता है और कराची को तारीकियों से निकालना चाहता है, उन सब का यह मुतालबा होना चाहिए एक जबान होकर कि कराची को फाइनेंशियल कैपिटल का दर्जा देकर फेडरल टेरिटरी में शामिल किया जाए। कोई सियासत नहीं होनी चाहिए। आप किसी भी ग्रुप से हो, आप महाजिर कौमी मूवमेंट के झंडे तले हो, आप ये मुत्तहिदा पाकिस्तान के झंडे तले हो, आप लंदन के झंडे तले हो, या आप जमात इस्लामी के झंडे तले हो, सबको एक जबान होकर
یہ مطالبہ اور اس کو منوانے کے لیے اگر شہر کراچی کو چوک کرنا پڑے تو تمام لوگ، کراچی والوں، یہ ایک جائز مطالبہ ہے اور یہی آپ کا واحد حل ہے، کیونکہ یہ نسل پرست سندھی وڈیرے، ان کے ساتھ شہری وڈیرے بھی شامل ہو چکے ہیں۔ یہ کچے کے ڈاکو جو کراچی شفٹ ہو چکے ہیں ڈیفنس میں اور کلفٹن پہ، ان سے نجات کا یہ واحد راستہ ہے۔ تو کراچی میں بسنے والے ایک ایک فرد کا، چاہے وہ سرائکی بولتا ہے، چاہے وہ اردو بولتا ہے، چاہے وہ پنجابی بولتا ہے، چاہے وہ بلوچی بولتا ہے، چاہے وہ پختون پشتو بولتا ہے، سب کا ایک مطالبہ ہونا چاہیے اس شہر کی بقا کے لیے، ایک شہر کی محرومیوں سے ازالے کے لیے، اس نام نہاد جو برس سے ہم پہ پیپلز پارٹی کی صورت میں یہ خنزیر زادے، یہ خسرے اور خسرے کے باپ بھی خسرا تھا، آصف علی زرداری، آپ دیکھ لیجئے بمبینو سینما کی پرانی، تو یہ خسرا چارپائی پہ پڑا ہوتا تھا، مونچھیں صرف اس نے رکھی ہوئی تھی کہ اس کا شمار خسروں میں نہ ہو، لیکن تھا خسرا، خسرے باپ کا خسرا بیٹا۔ کراچی کے مسائل کا حل نہیں ہے، کراچی کو اندھیروں میں ڈبونے والے، جہاں شیخ محمد بن زید جیسے کردار ہیں، وہ انہی کتوں کو یوز کر کے، یہ کتوں کی جائیدادیں دیکھیے آپ، ان کی پراپرٹی دیکھیے، یو اے ای میں کسی کی پراپرٹیاں ہیں، یہ بھاگ بھاگ کے زرداری، بلاول، شہباز، نواز، مریم کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ ان کی ساری جائیدادیں، ان کی ساری انویسٹمنٹ انہی کے پاس ہے۔ تو یہ اپنے آقاؤں کو خوش رکھنے کے لیے اس شہر کو، اس ملک کو پسماندگی میں دھکیلنے میں ان کا اعلی کار بنتے ہیں۔ اب اسرائیلی نجات فیلڈ مارشل، اسرائیلی نجات پاکستانی فیلڈ مارشل عاصم ابن یزید، عنقریب آپ دیکھیں گے نتنیاہو سے جپیاں ڈال رہے ہوں گے، اور شہباز شریف پپیاں کر رہا ہوگا نتنیاہو کو، کہ جیسے نسل کشی غزہ میں ہوئی، وہی نسل کشی یہ بدبخت، خون تو وہی ہے نا یہودی، تو یہی نسل کشی کراچی اور حیدرآباد میں جاری ہے۔ تو دوستوں اور ساتھیوں، ایک ایک فرد کا، اور جو بھی ذرا سا مخلص ہے، آپ کی سیاست کیجئے، مہاجر قومی موومنٹ کے جھنڈے چلے، متحدہ قومی موومنٹ کے جھنڈے تلے، جماعت اسلامی کے جھنڈے تلے، لیکن یہ سب کا مطالبہ ہونا چاہیے کہ کراچی کو، میں مصطفیٰ کمال کے اس نعرے کی تائید کرتا ہوں کہ فیڈرل ٹیریٹوری ڈکلیئر کی جائے، اس کو، کراچی کو فائنینشل ہب قرار دیا جائے، اور اس شہر کو اس لٹیری نسل پرست حکومت سے نجات حاصل کی جائے۔ میں امید کروں گا اہلیان کراچی شعور کا ثبوت دیتے ہوئے اس تحریک کو آگے بڑھائیے، بلا رنگ و نسل سب نے اس کے لیے آواز اٹھانی ہے۔ والسلام۔